बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो औरत या एक काम करती है उसकी कोई भी नमाज कबूल नहीं होती। नाज़रीन इकराम, वो कौन सी औरतें हैं जिनकी कोई भी नमाज कबूल नहीं होती? जानने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए आखिर तक ज़रूर देखें। और आप सभी भाइयों और बहनों से एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ ही में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी सभी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मोहतरम नाजरीन, एक मर्तबा उम्मे हामिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई। कहती हैं कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा जी चाहता है कि मैं आपके साथ नमाज पढ़ूं। सोचो, इतनी बड़ी कोई तमन्ना या इससे बड़ी कोई ख्वाहिश हो सकती है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमामत में नमाज पढ़ने का मौका मिल जाए, इससे बड़ा भी कोई खुशनसीब हो सकता है? अच्छा, ज़रा आगे की बात भी गौर से सुनिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं जानता हूँ कि तुम मेरे साथ नमाज पढ़ने को पसंद करती हो, लेकिन मैं क्या कहना चाह रहा हूँ ज़रा गौर से सुनना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो तुम अपने दार में यानी अपने घर में नमाज पढ़ोगी वह किसी मस्जिद में नमाज पढ़ने से बेहतर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, छुप के जो औरत नमाज पढ़ेगी वह सबसे बेहतर होगी। उम्मे हामिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जब यह बात सुनी तो वह वापस चली गईं। उन्होंने घर के कोने में नमाज की जगह मुतक्कस की जहां अंधेरा था, जहां किसी की भी नज़र नहीं पहुंचती थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साबिया फिर वही नमाज पढ़ा करती थी, यहाँ तक कि वह अपने रब के पास चली गई। मोहतरम नाज़रीन, क्या आपने कभी ये भी सोचा है कि कोई औरत घर के कामकाज करके, बच्चों को खिला पिला कर, शौहर की फरमाबरदार करके, जब उसका थकावट से बुरा हाल हो जाए, सर्दी का मौसम हो, रज़ाई और कंबल में लेटी हुई हो, सर्दी से थर काँप रही हो और फिर अल्लाह की पुकार यानी अजान की आवाज़ सुनकर गर्म कंबल छोड़कर वो औरत सख्त सर्दी में ठंडे पानी से वज़ू करे, ठंडे पानी और सर्दी की वजह से जिस्म के रोंगटे खड़े हो जाएं, सर्दी से जिस्म काँप रहा हो, सर्दी ऐसी हो कि दांत बज जाएं, फिर भी ऐसी औरत अल्लाह तबारक ताला की रज़ा और सवाब की नियत से वज़ू करे और फिर सर्दी को बर्दाश्त करके नमाज अदा करे और उसकी नमाज कबूल ना हो, क्या ऐसा हो सकता है? जी हाँ, बिल्कुल, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, जो औरत जवान हो जाए जब तक सर पर दुपट्टा नहीं, उसकी नमाज कबूल नहीं होती। और आपने यह भी फरमाया कि जो अपने बालों को नहीं ढकती उसकी भी नमाज कबूल नहीं होती। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमान दिया कि अगर कोई औरत खुशबू लगाकर मस्जिद में जाती है और उसकी खुशबू दूर तक पहुंच जाती है तो जब तक यह औरत गुस्ल नहीं कर लेती उसकी नमाज नहीं कबूल होगी। इसलिए आपने ये फरमाया, औरतों की जमात तुम में से कोई मस्जिद में जाना चाहे तो खुशबू लगाकर ना जाया करे। मिस्कातन मसाबी की रिवायत है कि जब तक ऐसी औरत गुस्ल नहीं कर लेती उसकी नमाज कबूल नहीं होती। खुदाबंद की नाफरमानी करने वाली औरत, हदीस के अल्फाज है, 3 ऐसे लोग हैं जिनकी नमाज कबूल होना तो दूर की बात, कान पर भी नहीं जाती। वह कौन से लोग हैं? ऐसा गुलाम जो मालिक की इजाज़त के बगैर दौड़ गया है, वह जाकर तहज्जुद भी पढ़ेगा तो भी कबूल नहीं होगी। ऐसी औरत जो अपने खाविंद को नाराज़ करके रात गुजारती है, उसकी नमाज भी कबूल नहीं होती। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें ऐसी औरतों के बारे में न बताऊं जो कब्र से सीधे जन्नत में चली जाएंगी? सहाबा इकराम ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि वो खुशकिस्मत और खुशनसीब औरतें कौन सी हैं? फरमाया, ज्यादा बच्चे जन्ने वाली औरत यानी ज्यादा बच्चे पैदा करने वाली औरत मरने के बाद कब्र से सीधा जन्नत में जाएगी। फिर फरमाया, जब शौहर नाराज हो जाए, शौहर को जल्दी राजी करने वाली औरत, जब शौहर नाराज हो जाए तो शौहर के हाथों में हाथ रखकर जो बीवी कहती हो, ऐ मेरे सरताज, जब तक आप राजी नहीं होंगे मैं खाना नहीं खाऊंगी, जब तक आप राजी नहीं होंगे मैं पानी नहीं पीऊंगी, जब तक आप राजी नहीं होंगे मैं बनाव श्रृंगार नहीं करूंगी,
جب تک آپ راضی نہیں ہوں گے میں جیب و زینت نہیں کروں گی، جب تک آپ راضی نہیں ہوں گے میں اس وقت تک اپنی آنکھوں میں کاجل یا سرما ہرگز نہیں لگاؤں گی۔ وہ عورت جو اپنے شوہر کے ساتھ ٹوٹ کر محبت کرتی ہے، ٹوٹ کر پیار کرتی ہے، اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے اپنے شوہر کی عزت کرتی ہے، ادب کرتی ہے، احترام کرتی ہے، شوہر کی خامیاں دوسری عورتوں کے سامنے بیان نہیں کرتی، ہمیشہ شوہر کی تعریف ہی بیان کرتی ہے۔ فرمایا وہ نمازی عورت، قرآن مجید پڑھنے والی عورت، شریعت پر پابندی سے عمل کرنے والی عورت مرنے کے بعد قبر سے سیدھا جنت میں چلی جائے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورت اللہ تعالیٰ کی بہترین مخلوق میں سے ایک مخلوق ہے، مرد کے لیے یہ خاص نعمت ہے، انسانیت کے لیے یہ اللہ کا ایک احسان بھی ہے۔ اسلام نے عورت کو ایک بلند مقام دیا۔ اسلام نے عورت کو سونے، چاندی، جواہرات اور ریشم کے استعمال کرنے کی اجازت دی تاکہ عورت ان چیزوں کے ذریعے اپنے حسن کو مزید بڑھا سکے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو تحقیقات کرتے ہوئے یہاں تک فرمایا کہ میرے صحابہ جب تو کافی عرصے بعد سفر سے واپس گھر لوٹو تو اچانک گھر میں نہ چلے جایا کرو، بلکہ اپنی عورتوں کو اتنا موقع ضرور دو کہ وہ بن سنور کر، خوبصورت ہو کر بڑے پیار اور محبت سے تمہارا استقبال کر سکیں۔ مگر ان سارے کاموں کے لیے اسلام نے ایک شرط بھی رکھی کہ عورت بناؤ شنگار کر کے مارکیٹ کی زینت نہ بنے اور بن سنور کر بازاروں کی رونق نہ بنے۔ عورت اپنے آپ کو بناؤ شنگار کرے، مگر صرف اپنے شوہر کے لیے، اپنے شوہر کو دکھانے کے لیے بناؤ شنگار کرے، غیر محرم مردوں کے سامنے پیش نہ ہو، کیونکہ ایسا کرنے سے اللہ تبارک تعالیٰ ناراض ہوگا۔ ایسا انسان جو لوگوں کو نماز تو پڑھاتا ہے لیکن لوگ اس کی امامت پر کچھ پسند نہیں کرتے، شرط یہ ہے کہ کوئی سرائے ہی سباب ہو، ویسی مزاج کی بات نہ ہو۔ ایسا انسان کسی سب کی وجہ سے لوگ اسے پسند نہیں کرتے تو ایسے انسان کی نماز بھی قبول نہیں ہوگی، اور صحیح ترغیب کی روایت بھی سننے والی ہے۔ فرمایا ایسے انسان کی نماز بھی قبول نہیں ہوتی کہ جس کو کہا گیا کہ تم جنازہ نہ پڑھاؤ لیکن پھر بھی وہ جنازہ پڑھاتا ہے، کہتا ہے کہ میں ہی پڑھاؤں گا اور ضد کرتا ہے۔ یا مسلمان نے کہا کہ آپ پڑھا دے، کوئی پڑھا دے، دعائے اخلاص یا کر دے کہ آپ کی بخشش فرما دے، اللہ اس کے درجہ بلند فرما دے۔ یا کوئی نمبر لینے والی بات تو نہیں کہ اس پر کوئی جھگڑا کیا جائے کہ بس میں پڑھاؤں گا، کوئی اور نہ پڑھائے۔ کسی عام مسلمان جو کلمہ پڑھانے والا، عقیدے والا ہو، اس کے پیچھے بھی ہم سب کی نماز ہو جاتی ہے، کوئی حرج نہیں۔ کیا دنیا میں ہم سے 1 نہیں 10 نہیں 100 گنا زیادہ نیک انسان ہے؟ یا تو میرا رب جانتا ہے کیوں میں اس طرح کی سوچ بناؤ بیٹھا ہوں کہ مجھے کوئی بڑا، کوئی نیک نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ایسے نیک بندے اس دنیا میں رکھے ہیں، ہم نے کبھی ان سے ملاقات نہیں کی ہوگی۔ اللہ کے بڑے بڑے نیک بندے امام باغی کہا کرتے تھے کہ تقویٰ کی تعریفیں تو لوگ بہت کرتے تھے، تقویٰ یہ بھی ہے کہ اس وقت انسان صحیح مقتی نہیں بنتا جب تک دوسروں سے اچھا نہیں سمجھتا۔ ایسا تقویٰ بھی ہمیں نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنی رحمت نصیب فرمائے اور سب کی عبادت کو قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔